रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। भारत में हुक्मरान जनता पार्टी की तर्जुमान नूपुर शर्मा की जानिब से की जाने वाली नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही और इसके साथ ही साथ जनता पार्टी के दिल्ली के तर्जुमान नवीन कुमार जंदाल उनकी जानिब से भी मुबैना तौर पर की जाने वाली गुस्ताही के बाद एक शदीद रद्द अमल है इस वक्त आलम इस्लाम में और ख़ास तौर पर अरब ममालिक में। आज के व्लॉग में बात होगी कि भारत सरकार ने उसके दो चेहरे सामने आए हैं। एक जानिब वो प्रेस रिलीज़ जारी करती है कि तमाम मज़ाहिब का एहतराम करती है हुकूमत, और साथ ही साथ वो अपने इन दोनों ओहदेदारान को पार्टी से निकाल बाहर करती है, लेकिन साथ ही साथ उसने इन दोनों को सिक्योरिटी भी फराहम करती है। आज के व्लॉग में बात होगी कि किस तरह से अरब ममालिक का जो एक शदीद रद्दअमल और वो पहली बार देखने में आया, उसके बारे में हम बात करेंगे कि उसमें कितनी ताकत थी। उसने भारत को 75 साल की तारीख़ में पहली बार क्या एक्शन लेने पर मजबूर किया। और नाज़रीन, आज के व्लॉग में ही हम बात करेंगे कि उम्मत मुस्लिमा अगर यकजान होकर नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसले पर आवाज़ बुलंद करे तो क्या नताइज नहीं मिल सकते हैं, इस पर बात होगी। शुरू करते हैं थोड़ा सा पस मंज़र अपने उन नाजरीन के लिए जो इस वाक़े से, सबको ये तो पता है कि भारत में तौहीन रसालत का एक वाक़या पेश आया, लेकिन ज़्यादा लोगों को शायद पस मंज़र का इल्म नहीं होता, तो मैं उनके लिए मुख्तसरन पस मंज़र अर्ज़ कर दूँ। असल वाक़या क्या है? 26 मई को ये वाक़या पेश आता है कि भारत की हुक्मरान जनता पार्टी की तर्जुमान है मरकज़ी सतह की, और उनका नाम है नूपुर शर्मा, जिनका ताल्लुक़ एक सिफारती कारोबारी घराने से है। इस खातून ने एक भारतीय टीवी चैनल है टाइम नाउ, उस पर एक डिबेट में हिस्सा लेते हुए लाइव नशरियात के दौरान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही की। इसके कुछ दिन बाद नाज़रीन, एक और भारतीय जनता पार्टी का तर्जुमान है दिल्ली से, जिसका नाम नवीन कुमार जिंदाल है, जो कि भारत की मारूफ सनती एम्पायर जो है जिंदाल स्टील, उसका मालिक है। उसने भी अपने ट्वीट में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताहाना कलमात कहे। अब भारत के सहाफ़ियों ने इसको रिपोर्ट किया, ट्विटर पर क्लिप इनके शेयर किए, ट्वीट शेयर किए। इस पर भारत में शदीद गम व गुस्सा देखने में आया। मुसलमानों ने भारत में एहतजाज किया, मुजाहरे किए, मुख्तलिफ़ शहरों में, महाराष्ट्र में, बॉम्बे में इन दोनों के ख़िलाफ़ FIRs का इंदराज करवा दिया गया। पाकिस्तान में एहतजाज की ख़बर मिली इसकी, और फिर इसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने एहतजाज किया। ये असल इसमें उस वक्त ट्विस्ट आया कहानी में कि जब अरब ममालिक में इस पर रद्द-ए-अमल आया। आवाम ने सोशल मीडिया पर आड़े हाथों लिया भारत को। मोदी के ख़िलाफ़ बड़ा ट्रेंड चला, और फिर ट्रेंड चला जी कि भारतीय मसनूआत का बाइकाट किया जाए। सिलसिला यहीं नहीं रुका। कुवैत, कतर, बहरीन, अमान, सऊदी अरेबिया, इन तमाम ममालिक में शदीद गम व गुस्सा देखने में आया। पहली बार ऐसा हुआ कि कुवैत ने और कतर ने भारतीय सफ़ीरों को बुलाकर शदीद एहतजाज किया उनके साथ, और उसके बाद फिर जो कुछ ममालिक के मुफ्ती आने कराम थे, उन्होंने बाकायदा तौर पर भारतीय मसनूआत के बाइकाट का फतवा दिया। और आज ख़बर ये है सऊदी अरब के हवाले से कि वहाँ बड़े बड़े लोगों ने एहतजाजी जुलूस निकाले हैं। पहली बार ऐसे मनाज़िर देखने में आए हैं। इसके साथ साथ सऊदी अरब से भी ये ख़बरें आ रही हैं कि जो बड़े बड़े स्टोर्स हैं उनसे ये कहा जा रहा है कि वो भारतीय मसनूआत को निकाल बाहर फेंकें, बाइकाट करें। अब इसका नतीजा क्या निकला? आपको पता है कि भारत को बड़ा नाज है जी कि वो भारत जो है वो एक बड़ी आलमी मईशत है और 5वीं बड़ी क़ुव्वत है दुनिया की, और जमहूरी होने का भी दावा करती है भारतीय सरकार, और साथ ही साथ एक दुनिया के लिए अट्रैक्शन ये है कि भारत को एक बड़ी मंडी समझा जाता है। तो अब जनाब जो अरब ममालिक का एहतजाज हुआ, ट्रेंड चलाया गया भारतीय मसनूआत के बाइकाट का, और इन अरब ममालिक के लोगों ने अपनी हुकूमतों पर यह दबाव डाला कि आप भारत के जितने यहाँ पर लोग काम करते हैं इनको निकालें, फ़ारिग करें।
تو یہ ایک ایسا بڑا دھچکا تھا بھارتی سرکار کے لیے، سرپرائز تھا، شوق تھا کہ وہ مجبور ہو گئی وقتی طور پر راست ایکشن لینے میں۔ بھارتی سرکار نے فوری طور پر کیا کیا کہ ایک پریس ریلیز جاری کر دی اور مذمت کی ان واقعات کی، اور کہا کہ جنتا پارٹی جو ہے وہ تمام مذاہب کا احترام کرتی ہے۔ بھارتی سرکار نے اپنی ترجمان نوپور شرما کو ان کو پارٹی سے نکالا، اور جو نوین جندال ہیں ان کو بھی نکالا، ان کی بنیادی رکنیت معطل کی۔ یہ ایک رد عمل کے نتیجے میں بھارت کا ایکشن تھا۔ ناظرین، تجزیہ نگار یہ بتاتے ہیں کہ بھارت کی 75 سالہ تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ بھارت نے اپنی مصنوعات کے بائیکاٹ کے ڈر سے، اپنی معیشت گر جانے کے ڈر سے بھارتی سرکار نے یہ معذرت کی ہے، پہلی بار اسلامی ممالک سے۔ یہ ایک تاریخ ہے۔ اب جی دوسرا رخ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ توقع یہ کی جا رہی تھی کہ جنتا پارٹی جس طرح اب کہ وہ بڑی پریس ریلیز جاری کر رہی ہے کہ وہ مذمت کرتی ہے ایسے واقعات کی، تو شاید وہ ان کو جو واقعات کے مرتکب ہیں ان کو گرفتار کرے گی غم و غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے۔ لیکن آپ کو یہ میں خبر دے رہا ہوں کہ بھارتی سرکار نے الٹا ان کو سیکورٹی فراہم کرتی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی پولیس کو، اپنے اعلیٰ حکام کو یہ شکایت کی تھی کہ ہمیں دھمکیاں مل رہی ہیں انتہا پسند مسلمانوں کی جانب سے، قتل کیے جانے کے، ہمیں ہمارے خاندانوں کو ریپ کیے جانے کے۔ اس پر بھارتی سرکار نے فوری طور پر جناب ان کو سیکورٹی فراہم کر دی ہے۔ اب دیکھیں یہ کیسی دو عملی ہے کہ آپ ایک طرف جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان سے بریت کا اظہار کرتے ہیں، دوسری جانب آپ ان کو سیکورٹی فراہم کر رہے ہیں، تو یہ معاملات کو طول دینے والی بات ہے۔ اس سے حالات بگڑیں گے، سنوریں گے نہیں۔ یہ اس کا ہندوتوا کا اصل چہرہ ہے، اور جنتا پارٹی جو ہے یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، اس کی مسلم دشمنی، یہ اکھنڈ بھارت کا خواب دیکھتے ہیں، یہ ہندوتوا کا نعرہ لے کر نکلتے ہیں، یہ تہ تیغ کرتے ہیں اقلیتوں کو، خاص طور پر ان کو مسلمانوں سے جو دشمنی ہے۔ ناظرین، جس طرح پہلے میں نے بات کی تھی کہ ویلاگ کے آخر میں یہ بتانا چاہوں گا آپ کو کہ پہلی بار ایسا ہوا عرب ممالک سے جو ایک لہر اٹھی ہے احتجاج کی، اس نے راست ایکشن لینے پر مجبور کر دیا ہے۔ تو کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ اگر تمام امت مسلمہ یکجان ہو کر OIC فعال کردار ادا کرے تو پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی واقعہ پیش آ جائے کوئی بھی توہین کا، اس پر ایسا بھرپور رد عمل آئے؟ ہم خود کو کمزور سمجھے تو الگ بات ہے، ہمارے ایمان کی کمزوری ہے، قوت ایمانی کا ہمیں سامنا ہے کمی کا، لیکن اگر یہ تمام اسلامی ممالک مل کر فیصلہ کر لیں، بائیکاٹ کریں ان تمام ممالک کی مصنوعات کا، تو یقین کریں کہ یہ راہ راست پر آ سکتے ہیں۔ اب یہاں ایک اور پہلو سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ پیمانے دو کیوں ہیں، کہ آج بڑی اچھی بات ہے کہ بھارت میں گستاخی کا واقعہ پیش آیا، عرب ممالک نے احتجاج کیا۔ اس سے پہلے یورپ میں جب بھی ہالینڈ میں، ڈنمارک میں، فرانس میں جہاں جہاں واقعات پیش آتے ہیں وہاں ایسا احتجاج عرب ممالک سے کیوں سامنے نہیں آتا؟ اور آج پاکستان کی بات کریں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یورپی ممالک میں جب ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو پاکستانی مذہبی تنظیمیں، کچھ اور لوگ ہیں جو فوراً سڑکوں پر آتے ہیں، اور آج جب بھارت کی باری آئی ہے تو ان سب کو سانپ کیوں سونگ گیا ہے؟ تو فکر کرنی چاہیے ان لوگوں کو اپنے ایمان کی۔ تو میں اپنے ویلاگ کے آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ بے حسی کی، بے حمیتی کی، بے غیرتی کی زندگی کو چھوڑنا ہوگا۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں غیرت ایمانی کا مظاہرہ کرنا ہوگا، ہمیں قوت ایمانی کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اور جہاں بات آ جائے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، وہاں ہمیں ایک لحظے کے لیے بھی اپنی جان، مال، عزت و آبرو، اپنے بچے، اپنے والدین، اپنی دنیاوی نفع، کسی چیز کی فکر نہیں کرنا چاہیے۔ تو اللہ کرے جی کہ وہ دن آئے کہ جب ہم پوری دنیا کو یہ باور کرا سکیں ہم امت مسلمہ ایک ہیں، اور ہم توہین رسالت کے ایشو پر کچھ بھی گوارا یا برداشت کرنے کو تیار نہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی فیڈ بیک سے ضرور نواز دیجیے گا۔